अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़ेल मुज़ारे को मनफी बनाना आज हम सीखेंगे। इससे पहले जो हमने पढ़ा था फ़ेल मुज़ारे को देखा था कि क्या होता है। उसके बाद हमने फ़ेल मुज़ारे के अंदर ताकीद देखी थी और हमने फ़ेल मुज़ारे में ताकीद जो है वो नून खफीफा और नून सकीला के साथ लगाई थी, और साथ में हमने लाम ज़बर ला भी इनके साथ ही लगाया था। मतलब नून सकीला नून खफीफा के साथ लाम ज़बर जो है वो ताकीद के साथ हमने लगाया था। आज हम जो है मनफी बनाना देखेंगे। मनफी बनाने में कोई मुश्किल नहीं है, सिवाय सिवाय इसके बस हमने ला लगाना है, इसके साथ लाम अलिफ ज़बर ला लगाना है। और मुज़ारे में कोई चेंजेस नहीं आएंगी। ला यक्तुबू, ला तस्बिरू, ला यंसुरू। और इसका आप माना देखें। अगर आप उर्दू ना देखें तो अरबी देखकर आपको इसका माना समझ लेना चाहिए कि रफ़ा हालत में आपको ये दो फेल नज़र आ रहे, दो सॉरी हाँ, ये दो फेल आपको नज़र आ रहे हैं फ़ाइल के तौर पे। फेल नहीं, सॉरी, फ़ाइल नज़र आ रहे हैं, अल मुस्लिमूना और अल काफिरीना। तो ये दो इसम जो हैं, इन दोनों में से जो रफ़ा हालत में होगा वही फ़ाइल होगा। तो या ला यंसुरुल मुस्लिमूना, मुसलमान मदद नहीं करेंगे। किसकी मदद नहीं करेंगे? अल काफिरीना, काफिरों की। ठीक है, तो आप इसको देखेंगे तो आपको खुद समझ आएगा कि अच्छा रफ़ा हालत वाला है तो ये फ़ाइल होगा, और काफिर जो है ये अगर ये रफ़ा में है तो ये यकीनन फिर इसका मफूल होगा। और पीछे आपको कोई हालत जर वाली कोई चीज़ आपको पीछे नज़र नहीं आ रही तो ये आप इसको मंसूब कंसिडर करेंगे, तो ये मफूल है। ठीक है, अब नीचे देखें, फेल मुजारे को हाल के साथ मखसूस करना। अगर आप सिर्फ लाम ज़बर ला, पीछे हमने जो है लाम ज़बर ला के साथ नून सकीला या खफीफा लगाया था। अगर आप नून खफीफा सकीला को निकाल दें और सिर्फ लाम ज़बर ला की बात करें, तो अगर हम ये मुजारे के अंदर दाखिल करते हैं तो मुजारे का माना हाल के साथ मखसूस हो जाता है। यानी लयंसुरु वो मदद करता है, लयक्तुबु वो लिखता है। हमने आपको बताया था कि मुजारे का माना या तो हम फ्यूचर में भी ले सकते हैं, हाल में भी ले सकते हैं, लेकिन अगर लाम ज़बर ला लगा हुआ है तो उसका माना हम फिर हाल में ही लेंगे। और जो है अगर नून सकीला लगा हुआ होगा तो फिर तो आप उसका माना फ्यूचर में भी मिलेंगे, जैसे लयन सुरुन्ना। अलबत्ता लयन सुरुन सॉरी, टंग ट्विस्टर हो गया, लयन सुरन्ना, क्योंकि आपको पता है नून सकीला आएगा तो पीछे आपका पेश जो है वो जबर में कन्वर्ट होगा। तो लयन सुरन्ना, तो आपका हो जाएगा ये जरूर मदद करेगा। जरूर मदद करेगा अल्लाह उसकी जो उसकी मदद करता है, जो उसकी मदद करता है। तो फेल मुजारे को मुस्तकबिल के साथ जब मखसूस मखसूस करते हैं तो शुरू में क्या करते हैं? शुरू में सीन या सौफा लगाया जाता है। खाली सीन जबर या फिर सौफा लगाने से जो माना है वो मुजारे का मुस्तकबिल के साथ मखसूस हो जाता है। वो अब यानी कि सयन सयन शुरू, वो अभी या अनकरीब मदद करेगा। अनकरीब का माना हम ले सकते हैं कि वो अनकरीब वो मदद करेगा। और सौफा सौफा तालुमून, तुम अनकरीब जान लोगे, अनकरीब तुम जान लोगे। ठीक है, तो ये बहुत आसान था, इसके साथ कोई खास वो चीज़ें नहीं है। ये मैं जल्दी जल्दी इसलिए इसमें से गुजर रही हूँ कि बस आपको ये समझ आनी चाहिए। और भी आगे चीज़ें हैं, ये भी मैं आपको तेज़ी से गुजरूंगी, इसमें भी कुछ खास मतलब ऐसा नहीं है कि आप इसके अंदर बहुत मुश्किल लगे आपको। अब वाब सलासी मुजरद क्या होते हैं देखें। कुछ वज़न होते हैं जिनको हमने बाब का नाम दे दिया है, कुछ खास पैटर्न है, कुछ खास वज़न है जिनको हम बाब कहते हैं। बाब, बे अलिफ बा और बे साकिन बाब। ठीक है, तो इन मादों के सलासी, और जो मादे तीन से होते हैं तो हम उनको कहते हैं तीन तीन हरफी जो मादे होते हैं उनको हम सलासी से सलास का माना तीन होता है। तो सलासी और मुजर्रद जो है यानी कि उनका जो यानी कि जो भी उनका पैटर्न होगा। तो बाब ऐसे जिनके वजन जो है वो तीन पर है। और कुछ ऐसे अफ़ाल भी होते हैं जिनके जो हर्फ होते हैं वो चार हरफी होते हैं, उनको रुबाई कहते हैं। रुबा चार से है तो रुबाई होते हैं, और उनको फिर हम रुबाई आगे कहते हैं। इनकी तादाद बहुत कम है, उमूमन जो है वो सलासी ही इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, कुछ हुरूफ जो है वो इनके अलावा भी मतलब वजन के होंगे, और जो इनके अलावा वजन के होंगे फिर हम उनको सलासी मजीद फी के अबवाब में देखेंगे। वो इस कोर्स में हम नहीं पढ़े। फेल के मादे के हुरूफ का पता हमें माजिया पहले के माजी के पहले सीखे से लगता है। तो माजी का जो पहला सीगा होता है वो तीन हरफी ही होता है। अगर माजी के पहले सीगे में हुर्फ मादा के अलावा कोई और अल्फाज होते हैं, हर्फ मादा के अलावा अगर कोई अल्फाज होते हैं, अलिफ होता है या
سین ہوتا ہے یا تا ہوتا ہے یا اور کچھ ہوتا ہے، جس کو میں کہتی ہوں اکثر آپ کو کہ یہ باپ کی تا ہے، یہ با کی سین ہے، باپ کی سین ہے، تو وہ جو الفاظ ہوتے ہیں وہ پھر مزید فی کے اندر چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہوتے تو حروف مادہ 3 ہی ہیں، لیکن جب اگر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا جو فعل ماضی کا جو وزن ہے وہ 3 حرف سے زیادہ وزن بن رہا ہے. جیسے افلو، افلو، افلو جو ہے وہ آپ کا فعل ماضی کا ہے صیغہ، تو اس کا جو الف ہے شروع میں یہ بتا رہا ہے کہ یہ باب افعال یعنی کہ باب ڈفرنٹ باب سے ہے. تو وہ انشاءاللہ ابھی ہم بعد میں پڑھیں گے، وہ میں صرف آپ کو ایک ایگزامپل دینے کے لیے کہہ رہی تھی. فی الحال آپ اس کو دیکھ لیجئے. 3 وزن ہمارے پاس جو ابھی ہم نے جو صرف ایک ویسے ہی ہم نے پڑھا تھا کہ فعلا ہوتا ہے، ایک فعیلا ہوتا ہے، ایک فعولا ہوتا ہے، اور اس کے اضافے سے ہم نے یفلو، یفیلو اور یفعلو پڑھا تھا. تو اب ہم باقاعدہ طور پہ ان کے باب دیکھیں گے کہ باب کون کون سے ہوتے ہیں. تو آپ دیکھیں گے ماضی اور مضارع کے 3 اوزان میں فرق صرف عین کلمے کی حرکت کا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ جو افعال ماضی میں عین کلمے کی جس حرکت سے استعمال ہوں گے وہی مضارع میں بھی عین کی حرکت وہی ہوگی، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کو وزن یاد کرنے پڑتے ہیں. پھر وہ وزن جو وزن ان حروف کے اوپر پیٹرن پہ پورا اترے گا، پھر ہم کہیں گے کہ یہ وہ باب سے ہے. جیسے فرض کریں یہ باب ہے کروما، صحیح ہے، اسٹارٹ ہو رہا ہے کروما یکرومو، سمیا یسماؤ، یہ ہم نے ایک وزن لے لیا ہے کہ یہ جو ہے، اور ان وزن پہ ہم نے اس کے اسی کا نام لگ دیا، جیسے باب کروما، باب سمیا، باب حسیبہ، اور اس کو ہم خالی ایک بریکٹ میں ہا لگا دیتے ہیں، بریکٹ میں سین لگا دیتے ہیں، بریکٹ میں کاف لگا دیتے ہیں، تو ہم یاد رکھتے ہیں اچھا یہ کروما باب سے ہے، یہ سمیا باب سے ہے. اس سے ہمیں کیا فرق پڑتا ہے؟ اس سے ہمیں فرق یہ پڑتا ہے کہ دیکھیں کروما کا پیش ہے، تو اب جتنے بھی وزن اس کے اندر اس کے اوپر آئیں گے تو ہمیں اس کا مضارع اسی پیٹرن پہ بنانا ہوگا. تو یہ اگر آپ کو پتا ہے تو آپ اس کا یہ والا پیٹرن اس پر دیکھ کر بنا سکتے ہیں آرام سے. سمیان میں دیکھیں نیچے زیر ہے اور یہاں پر زبر ہے. حسیبہ بھی سیم ہی ہے لیکن ان کے جو مضارع ہیں وہ ڈفرینٹ ہے. دیکھیں سمیہ سے یسماؤ ہے، میم پہ زبر ہے یعنی عین کلمے پہ زبر ہے، اور حسیبہ پہ یحسبو، اس پہ عین کلمے پر زیر ہے. آگے فتح یفتحو، ضربا یضربو، نصرا ینصرو. اب دیکھیں یہ تینوں سیم جو ہے، تینوں پہ زبر ہے لیکن یہاں ان کے مضارع فرق ہے. تو اسی طرح سے ہم نے اس کو دیکھنا ہے. دیکھیں یہاں پر یہ اب بالکل پیٹرن پہ آئے ہیں. دیکھیں کاف لکھ دیا، نون لکھ دیا، نصرا سے فتح سے فا لکھ دیا، ضاد لکھ دیا، سین لکھ دیا، ہا لکھ دیا. ان کو نا ان سارے باب کے نام آپ کو یاد رکھنے کے لیے ایک مخفف میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ ہے سحق، فون سحق، یہ ہو گیا فون سحق، فا واد نون فون اور سین ہا کاف سحق، اس طرح یاد کر لیں فون سحق. تو آپ کو یہ یاد ہو جائیں گے. پھر یہ وزن آپ نے یاد کر لینے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کا یہ پیٹرن ہو گیا. یہ بہت آسان ہے. جیسے دیکھیں دخلا یدخلو، دخلا یدخلو کو دیکھ کے آپ کو یاد آ گیا، سمجھ آ جانا چاہیے کہ یہ باب نون سے ہے، باب نصرا ینصرو سے. اسی طرح آگے اور بھی بہت سارے پیٹرن آپ کے پاس آئیں گے. جیسے یہ علیمہ یعلمو، تو یعلمو، تو آپ دیکھیں کہ کہاں پر اس طرح سے آ رہا ہے. جب آپ یہ یاد رکھ لیں گے نا تو یہ دیکھیں یفعلو، یفتحو، یعلمو، اس کے اوپر پہ ہے. اس پہ نہیں ہو سکتا یعلمو کیونکہ لا عین کلمے پہ زبر ہے، یہ نہیں ہو سکتا. یعلمو یہ ہو سکتا ہے لیکن اس کا یہ جو ہے زیر کے ساتھ ہوگا. تو علیمہ، ہاں یہی والا ہے، سوری باب سین سے ہی ہے یہ، سوری باب سین سے ہے یہ، کیونکہ اس کا جو میم ہے اس کے نیچے زیر آنا چاہیے. تو علیمہ یا علم، تو اگر میں یہ والا کرتی تو اسے علامہ ہونا چاہیے تھا. صحیح، تو علامہ تو نہیں ہے، یہ علیمہ ہے. اچھا یہ وزن آپ کو پتا کیسے چلتا ہے کہ یہ والے پیٹرن ہیں اور یہ اس طرح سے، یہ آپ کو یاد کرنے پڑیں گے. یہ لغت بتاتی ہے یہ چیزیں کہ یہ علیمہ ہوگا یا علومہ ہوگا یا سمیع ہوگا یا فتح ہوگا کہ زبر زیر کے کس پیٹرن پہ ہوں گے. یہ لغت سے پتہ چلتا ہے، یہ ہمیں یاد ہی کرنے پڑتے ہیں. اس کی کوئی ہم ایز اٹ لاجیکلی ہم اس کو کچھ نہیں کر سکتے. آگے دیکھیں، اب یہ دیکھیں باب نون انہوں نے بتا دیا، تو اب باب نون آپ لگا کے سجدہ، تو نصرا ینصرو، تو سجدہ یسجدو. باب نون سے ہی کتبہ ہے تو کتبہ یکتبو، نون سے ہی ہے تو خرجہ یخرجو. باب نون سے ہی ہے رزقہ یرزقو. سین سے ہے سمیع یحسبو، سمیع سمیع یسمعو، یحسبو کیوں کہہ رہی ہوں میں، سمیع یسمعو.
तो समिया यस्माउ से बाब यहाँ पर आएंगे तो अलीमा यालमू, आप इसी तरह सारे आपने बना लेने हैं, ये आप आसानी से कर लेंगे, इतना मुश्किल नहीं है ये। तो ये मैं तेजी से इसलिए गुजरी हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें वो नहीं है चीज़ें। अच्छा, अरबी में तर्जुमा करें। ए फातिमा, क्या तू जानती है तुझे किसने पैदा किया? तो अब इसको तर्जुमा करते हैं जी। तो फौरी तौर पे अगर आपको इसका मीनिंग नहीं भी आता ना, तो कम से कम थोड़ा थोड़ा कोशिश कर लें। ए फातिमा, तो या फातिमा, और फातिमा के आपको पता है फातिमा जो है वो वर्ड आपका गैर मुनसरिफ है, तो उसके ऊपर तो नींद तो आएगी नहीं, तो फातिमा और जेर भी नहीं आएगी, तो फातिमा तू, ठीक है, या फातिमा तू, क्योंकि जबर लगाने का कोई अभी फिलहाल हमें नजर नहीं आ रहा, ना ये मुजाफ बन रहा है ना कुछ और। तो या फातिमा तू, क्या के लिए आपको पता है हल लगाते हैं या फिर हमजा जबर लगाते हैं। तू जानती है, तू जानती है के लिए आप देखें कि आपका छठा, सात, आठ, नौ, नवा सीगा, नवा सीगा आप देखें, छठा ही होगा ना, हाँ हाँ, नाइन्थ, नाइन नहीं, 10वां सीगा चलेगा। मुतकल्लिम का मुअन्नस का पहला सीगा, ठीक है, सॉरी मुतकल्लिम कह रही हूँ, हाजिर, हाजिर का जैसे आप पढ़ते हैं ना, अगर आप जानने को क्या कहते हैं, या लमा, और क्या तू जानती है आप, ये मुजारे है, मुजारे के लिए आप लगाएं या अलीमा या मु, अलीमा या सॉरी क्या था, अलीमा जी, अलीमा यालमू। अब यालमू की आप अगर गर्दान पढ़ें तो यालमू, यालमानी, यालमूना, फिर तालम, तालमानी, तालमू, तालमानी, ता, ता, तालमना, फिर सॉरी यालमना, फिर तालमू, तालमानी, तालमूना, फिर तालमीना, तालमानी, तो तालमीना ये जो सीगा है इस पे आप जाएंगे, और तालमीना जो है वो आपका यानी कि मुअन्नस के लिए आ जाएगा। क्या तू जानती है, तो हल तालमीना, हल तालमीना, और किसने तुझे पैदा किया, किसने के लिए आप आता है मन, मन, और तुझे पैदा किया तो खलक़ा, खलक़ा जो है उस पैदा किया, और तुझे पैदा किया तो काफ जेर उसके साथ आ जाएगी, यानी कि मुअन्नस की बात हो रही है तो काफ जेर की लग गया, तो खलक़ा की, तो बन गया या फातिमा तू हल तालमीना मन खलक़ा की, ठीक है। फिर इसका जवाब वो दे रही है कि हाँ नाम, हाँ, हाँ के लिए आपको पता है नाम आता है, और नहीं के लिए आपको पता है ला आता है। तो नाम, आलमू मैं जानती हूँ, आलमू, तो आलमू, खलक़तनी, सॉरी, खलक़नी, खलक़नी अल्लाहु, मुझे पैदा किया, खलक़ा से खलक़ा और फिर खलक़ा की था तो खलक़ा नी हो गया, नूने नूने विकाया लग के खलक़ा नी बन गया, और किसने पैदा किया है, अल्लाहु, तो फाइल जो है वो अल्लाहु आपका रफा हालत में चला गया, और ये जो मफूल था वो फेल के साथ जुड़ गया। ये बात आपको समझ आ रही है ना। खलक़ा जो है वो इन्होंने बताया कि बाब नून से है, तो खलक़ा यखलुकु, ठीक है, और बाप सीन से अलामा, तो इस तरह से आ गया। अगर ना समझ आए तो फिर आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप मुझसे पर्सनली भी जो है वो मैसेज करके पूछ सकते हैं, ग्रुप में भी पूछ सकते हैं कि ये किस तरह से बना है, तो हम इंशाल्लाह एक दो प्रैक्टिस और कर लेंगे। फिर अब देखें, ए लड़के क्या तू जानता है जैद कहाँ है, तो ए लड़के यानी कि आप या करके करेंगे, या वलदू, हल तू जानता है, तू जानता है, तो अब आपको पता है कि हाजिर का मुजक्कर वाला पहला सीगा लेंगे हम, तो होगा तालमू, यालमू से तालमू, तो क्या तू जानता है, हल तालमू जैद, जैद कहाँ है, तो कहाँ के लिए आपको पता है क्या आता है, आईना, तो आईना, और फिर कहाँ गया, गया के लिए ज़हाबा, तो आईना कहाँ, और फिर आपको पता है फेल पहले आएगा तो ज़हाबा, और फिर जैद जो है वो मफूल बन गया तो ज़ईदन, ठीक है। तू जानता है कि जैद कहाँ है, तो उसने कहा ला मैं नहीं जानता, तो ला आलमू मैं नहीं जानता, अईना ज़हाबा वो कहाँ गया, अब वो जैद बोलता तो फिर बता देते कि अईना ज़हाबा जैदन, मुझे नहीं पता कि जैद कहाँ गया, ठीक है।
تو یہ ہمارا یہاں تک ہو گیا. اب آگے دیکھیں آپ, یقیناً تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا اللہ, یقیناً اللہ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا اور نہ ہی تمہاری صورتوں کو بلکہ وہ تمہارے دلوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. تو یقیناً کے لیے آپ کو پتا ہے کہ کیا لگے گا, انا لگے گا. تو ان اللہ, بے شک اللہ نہیں دیکھتا. تو کیا نہیں دیکھا, لا, اور دیکھنے کے لیے نظرا ینظرو. تو ینظرو باب نون سے ہے نا, تو ینظرو ہم نے بنایا اس کا, نظرا ینظرو. تو یقیناً اللہ لا ینظرو نہیں دیکھتا. کدھر نہیں دیکھتا, جسموں کی طرف. تو یہاں پر آئے گا یہ پریپوزیشن لگے گی الا کی, الا, اور تمہارے جسم ہے تو اجسامی کم, اجسام جسم کی جمع مکسر بنے گی اجسام, اور اجسامی, اور پھر کاف کے پیچھے اور اجسامی کیوں کیا, کیونکہ الا جو ہے حرف جر ہے اور یہ حالت جر میں چلا گیا, اور کاف میم بیش کم تمہارے کے لیے آ گیا. الا اجسامکم ولا الا صورکم, تمہاری اور نہ ہی تمہاری شکلوں کی طرف. ولیکن, اور لیکن جو ہے, ولیکن جو ہے آپ کو پتا ہے لیکن کے لیے آتا ہے, اور اس کا واو جو ہے یہ واو اور کے لیے نہیں ہے بلکہ ولیکن جو ہے واو اس کے لیکن کا ہی حصہ ہے واو. ینظرو وہ دیکھتا ہے, الا قلوبکم تمہارے دلوں کی طرف, واعمالکم اور تمہارے اعمال کی طرف. ٹھیک ہے. وہ اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. تو وہ کے لیے آپ کو پتا ہے کہ جب وہ اللہ ہے, وہ آ رہا ہے تو ہوا اللہ, یہ تاکید کے لیے ڈبل ہوتا ہے کہ ضمیر بھی آ گئی اور فاعل بھی ظاہر آ گیا, تو دونوں آ گیا. ہوا اللہ الذی, جس نے خلق پیدا کیا, السماواتی والارض, خلق السماواتی والارض. اب یہ مجھ سے آپ ایک دفعہ پچھلے کس نے پوچھا تھا السماواتا کیوں نہیں ہوا, تو آپ کو پتا ہے کہ لمبی تا پہ زبر نہیں آتا, لمبی تا پہ زیر اور پیش ہی آتا ہے بس. تو اس لیے یہ ہے تو دونوں ہی منصوب حالت میں, لیکن جو ہے سماواتی پہ زیر آیا ہے. ٹھیک ہے. پھر وہ جانتا ہے جو زمین سے نکلتا ہے, وہ جانتا ہے جو آسمان سے نازل ہوتا ہے. یعلم, وہ جانتا ہے جو نکلتا ہے, ما یخرجو, خرجا یخرجو, من الارضی زمین سے, ویعلم ما, اور وہ جانتا ہے جو ینزلو نزلہ, ینزلو ضربا یضربو سے, من السمائی آسمان سے, اور نازل ہوتا ہے. اور پھر نیچے آتا ہے پانچواں, کیا تم سب عربی زبان سمجھتے ہو. تو تم سب سمجھتے ہو, تو آپ کو پتا ہے تعلمونا کا صیغہ لگ رہا ہے یہاں پر, لیکن جب ہاں تعلمونا, لیکن یہ سمجھنے کی بات ہو رہی ہے, اور نیچے فہما یہ لفظ لکھا ہوا ہے, تو فہما سے فہما تفہمو, فہما باب سین سے ہے, سمیا فہیما, سمیا یسمعو, تو یہ بن گیا فہیما فہیما یفہمو. تو یفہمو سے یفہمو, یفہمانی, یفہمونا, اور نیچے تفہمونا. ٹھیک ہے. تو حل تفہمونا, اور عربی زبان تو العربیہ, عربیہ جو ہے مفعول کی حالت میں عربت لیے عربیہ بنا, ٹھیک ہے, زبر کے ساتھ. تو یہ اتنا مشکل نہیں ہے, آپ آرام سے کر لیں گے. تھوڑا سا آپ اس کی پریکٹس کر لیجیے گا, انہی سوالوں کی آپ پریکٹس آپ بغیر دیکھی کیجیے گا انشاءاللہ, تو آپ سے ہو جائے گا. اب آگے دیکھیے, یہ جو ہے آپ کے مضارع کے تغیرات, اس میں بھی کچھ خاص مشکل نہیں ہے. اس کو ایک دفعہ ریڈ آؤٹ کر لیجیے گا کہ وہی سارے حروف جو ہم نے پڑھے تھے انہی کو جب ہم اس میں لگاتے ہیں تو ان کے اندر کچھ چینجز آتے ہیں, اور کیا چینجز آتے ہیں وہ آپ ایک دفعہ ریڈ کر لیجیے گا, آپ کو سمجھ آ جائے گا. وہی جو ہم نے نون ثقیلہ نون خفیفہ میں دیکھا تھا, اسی قسم کے کچھ چینجز ہیں اس میں. آپ اس کو ایک دفعہ ریڈ آؤٹ کر لیجیے گا. باقی اس میں جو ہے اور کچھ خاص پڑھانے کو نہیں ہے. خفیفہ بھی اور مضارع خفیف, مضارع اخف دونوں دیکھ لیجیے گا. تو یہ انشاءاللہ آپ کا جو اس کے بعد جو آپ کا فعل امر ہے وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. فعل امر, فعل نہیں اور مجہول بنانا انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.